जी नाज़रीन, साई खां पोइ वरी तव्हां सां गॾु आहियूं ऐं ॻाल्हियूं ॿोलियूं हली रहियूं आहिनि। तबीहत जेको आहे सो ॻाल्हि ॿोल शुरू कजे, हुन खां अॻु में हिकिड़ो शबिया खां ख़ूबसूरत कलाम ॿुधूं था, हुन खां पोइ वरी अॻिते हलूं था। सरकार तेरे आने से, सरकार तेरे आने से गुलशन में बहारें आई, तेरे नूर से प्यारे आका, तेरे नूर से प्यारे आका, आलम में रोशनी छाई, सरकार तेरे आने से। कि जब जलवा फ़िग़न हुए आका, जब जलवा फ़िग़न हुए आका, सजदे में झुका था काबा, सजदे में झुका था काबा, ऐ आमना कैसी तेरी, ऐ आमना कैसी तेरी किस्मत ये खुदा ने बनाई, सरकार तेरे आने से। या मुस्तफ़ा या मुजतबा अहलन व सहलन मरहबा, या मुस्तफ़ा या मुजतबा अहलन व सहलन मरहबा, कि जलवों से तुम्हारे आका, जलवों से तुम्हारे आका फैली हैं नूर की किरणें, फैली हैं नूर की किरणें, खुर्शीद कमर ने आकर, खुर्शीद कमर ने आकर तुमसे ही ज़िया है पाई, सरकार तेरे आने से गुलशन में बहारें आई, तेरे नूर से प्यारे आका, आलम में रोशनी छाई, और खुद रहमत आलम कहकर, खुद रहमत आलम कहकर भेजा है खुदा ने ये रहबर, भेजा है खुदा ने ये रहबर, लौला कलमा की खातिर, लौला कलमा की खातिर दुनिया ये खुदा ने बनाई, सरकार तेरे आने से। या मुस्तफ़ा या मुजतबा अहलन व सहलन मरहबा, या मुस्तफ़ा या मुजतबा अहलन व सहलन मरहबा। जज़ाकल्ला शबिया, माशाल्लाह, बहुत अच्छा कलाम। नाज़रीन, ॿियनि महिमाननि पाण खे जॉइन कयो आहे सना ख़्वानी जे लाइ, उन्हनि जो तारुफ़ करायूं था, पोइ वरी उन्हनि खां पोइ जेको आहे सो कुझु ॿुधंदासीं। मरियम ज़ीशान साहिबा पाण सां गॾु आहिनि ऐं कंवल रज़ा बि पाण खे जॉइन कयो आहे। आप दोनों को जो है ना इस महफ़िल में जो है ना हम भलीकार करते हैं। कैसी हैं आप? ठीक ठाक। महिमान शामिल थिया आहिनि ऐं सना ख़्वानी जे लाइ शामिल थिया आहिनि, ऐं इहो महीनो अहिड़ो आहे जो असां जेतिरी बि वधि खां वधि ज़िक्र कयूं नबी जी शान में, जेको कुझु बयानु करे सघूं ऐं पंहिंजो इश्क़ जेको असांजो पंहिंजे नबी सां आहे उहो ज़ाहिर कयूं, उहो घटि हूंदो। त हिकिड़ो कलाम अॻु में ॿुधूं था, पोइ वरी ॻाल्हियूं थींदियूं रहंदियूं। जी हुज़ूर आपके दर का
ادنا گدا ہوں، حضور آپ کے درگاہ میں ادنا گدا ہوں، بس میرے دم میں آقا یہ دم آپ کا ہے، میرے دم میں آقا یہ دم آپ کا ہے، حضور آپ کے ٹکڑوں پر جی رہا ہوں، حضور آپ کے ٹکڑوں پر جی رہا ہوں، اور میں کچھ بھی نہیں ہوں، بس کرم آپ کا ہے، میں کچھ بھی نہیں ہوں، کرم آپ کا ہے، اور میں سب سے برا ہوں، میں یہ مانتا ہوں، میں سب سے برا ہوں، میں یہ مانتا ہوں، حضور آپ کا ہوں، بس یہی جانتا ہوں، حضور آپ کا ہوں، یہی جانتا ہوں، کیونکہ بڑا ناز ہے مجھ کو میرے مصطفیٰ پر، بڑا ناز ہے مجھ کو میرے مصطفیٰ پر، عطا جو کیا یہ بھرم آپ کا ہے، اور فلک ہے کیوں روشن، بہت خوبصورت شعر ہے، توجہ سے سماعت فرمائیں، کہ فلک ہے کیوں روشن، ذرا یہ تو سوچو، فلک ہے کیوں روشن، ذرا یہ تو سوچو، اور زمانہ ہے روشن، ارے ذرا یہ تو سمجھو، زمانہ ہے روشن، ذرا یہ تو سمجھو، کیونکہ یہاں پر بھی آقا قدم آپ کا ہے، یہاں پر بھی آقا قدم آپ کا ہے، اور وہاں پر بھی آقا قدم آپ کا ہے، یہاں پر بھی آقا قدم آپ کا ہے، وہاں پر بھی آقا قدم آپ کا ہے، حضور آپ کے ٹکڑوں پر جی رہا ہوں، اور میں کچھ بھی نہیں ہوں، بس کرم آپ کا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت بہت شکریہ کول آپ کا۔ ناظرین مریم بھی پاڻ سان ॻाल्हाइनि، उन्हनि खां बि जेको आहे सो कलाम ॿुधंदासीं। जी बिस्मिल्लाह कीजिए। روشنی کا عروج، ظلمتوں کا زوال، آئینہ بھی وہی
کس کا اوج کمال میم ہا میم دال مصطفیٰ بے مثال میم ہا میم دال مصطفیٰ بے مثال محمد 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 صلی اللہ علیہ وسلم محمد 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 صلی اللہ علیہ وسلم ان کا جود و کرم دشمنوں کو امان ان کا جود و کرم دشمنوں کو امان دستے جاز دے کنکری کو زبان حق نے بخشی انہیں حکمت لازوال روک دے تو حرام اذن دے تو حلال کس کا اوج کمال کس کا اوج کمال میم ہا میم دال مصطفیٰ بے مثال میم ہا میم دال مصطفیٰ بے مثال اور اس جہاں میں کوئی ایسا یا نہیں بے شک اس جہاں میں کوئی ایسا یا نہیں دھوپ میں جو چلے اور سایہ نہیں فرش تو فرش ہے عرش پر بھی نہیں ایسی کوئی نظیر ایسی کوئی مثال کس کا اوج کمال میم ہا میم دال مصطفیٰ بے مثال میم ہا میم دال مصطفیٰ بے مثال اور وہ اشارہ کرے تو شجر چل پڑے وہ اشارہ کرے تو شجر چل پڑے ہاتھ ان کے اٹھے ڈوبا سورج پھرے چاند دو ٹکڑے ہو کر دوبارہ جڑے وہ نہ ہو تو رکے گردش ماہ و سال کس کا اوج کمال کس کا اوج کمال میم ہا میم دال مصطفیٰ بے مثال میم ہا جی ناظرین जेको आहे सो सलमा अख्तर साहिबा पाण सां गॾु आहिनि ऐं उन्हनि सां वरी सां ॻाल्हि ॿोल शुरू कयूं था फ़ज़ाइल कुछ और बयान किए जाएं क्योंकि ये महीना इसीलिए है हम यहाँ पे जमा इसीलिए हुए हुए हैं कि जितने भी हो सके हम उनके फ़ज़ाइल बयान करें
تو کچھ فضائل بھی بیان تاکہ کریں اور جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ واقعات ہوئے ہیں، جی جی بالکل، جو آپ نے دین کی تعلیم دی صحیح، اپنی ازواج مطہرات کے ساتھ، جی جیسے جی ابھی ذکر ہو رہا تھا کہ حضرت خدیجہ جی، رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں آپ یہ دیکھیں کہ آپ نے تجارت کی، ہوں آپ کی ایمانداری اور حسن اخلاق کی وجہ سے آپ نے رشتہ بھیجا، اور اس لیے بھی کہ آپ تو نبی آخر الزماں بنا کر بھیجے گئے۔ ہوں پھر اس کے بعد دیکھیں آپ کی اتنی ازواج مطہرات جتنی بھی آپ کی زندگی میں آئیں، آپ سے سب نے وہ فیض پایا، وہ چیزیں پائیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آج کے دور میں ہم کہتے ہیں کہ کتنی پیاری، کتنی چہیتی اور لاڈلی ازواج مطہرات میں سے آپ کا صحیح بالکل نام آتا ہے۔ تو اور جب ان کے حضور شامل ہونے سے جب ان سے انہوں نے نکاح کیا، ان کی زوجیت میں حضرت خدیجہ الکبریٰ آئیں تو بہت قوت ملی اسلام کو۔ بہت قوت ملی، اور آپ یہ دیکھیں کہ ایک روز حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بڑے موج میں بیٹھے ہیں، تشریف فرمائے، اور آپ فرماتے ہیں کہ عائشہ مانگو، کیا مانگنا چاہتی ہو؟ اگر کوئی اور عام ازواج بھی تو دیکھیں نا کن کی ہیں، ہوں کوئی عام کی شخص کی تو نہیں ہے نا، نبی آخر الزماں کی ازواج صحیح، مطہرات ہیں۔ تو آپ بہت خوش ہوئیں اور آپ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں بابا جان سے اجازت لے کر آ جاؤں، کچھ مشورہ لے کر آ جاؤں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکراتے ہیں اور فرماتے ہیں ٹھیک ہے آپ مشورہ لے کر آ جائیں، کہ مطلب مشورے کے لیے بھی اپنے والد محترم سے کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا مانگوں، صحیح، کہ آپ نبی ہیں نا، آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں، تو آپ سے تو ایسی چیز مانگی جائے گی نا کہ جو مانگنے کے سے بھی آگے کی حد میں ہوگی، بے شک، ہے نا۔ تو آپ دوڑی دوڑی جاتی ہیں یار غار حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ فرماتی ہیں بابا جان آپ نے فرمایا کہ آج تو بہت خوش ہو، مسکراتی بھی آئی ہو عائشہ، کچھ کہنا چاہتی ہو؟ تو آپ نے فرمایا کہ میں آپ سے ایک مشورہ لینے آئی ہوں کہ آج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہیں، اور آپ نے مجھ سے فرمایا کہ مانگو عائشہ کیا مانگتی ہو، تو میں بابا جان اجازت لے کر آئی ہوں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ میں بابا جان سے مشورہ کر لوں۔ دیکھیں آپ فرما برداری کا عالم دیکھیے کہ وہاں رہتے ہوئے بھی، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتے ہوئے بھی، یہ جو ہم باتیں کر رہے ہیں نا، یہ اس میں بڑا سبق ہے کہ باپ نے بیٹی کو کس طرح رخصت کیا۔ اب آج کے باپ جو رخصت کر رہے ہیں، آج کے گھر میں جو باتیں، یہ نا بڑی لمبی بات چلی جاتی ہے، لیکن ہمیں ان چیزوں سے سیکھنا ہے اور اپنی بچیوں کو بھی سکھانا ہے۔ صحیح، تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب فرماتے ہیں کہ آپ پوچھو کہ بیٹا کیا پوچھنے آئی ہو، تو آپ فرماتی ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم آج بڑے موج میں ہیں اور فرمایا کہ مانگو، کیا مانگتی ہو؟ تو آپ فرماتے ہیں بیٹی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہونا اور عرض کرنا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو آپ کے رب کے درمیان باتیں ہوئی تھی نا، ان میں سے ایک بات بتا دیجیے، وہ میرے لیے تحفہ ہے۔ سبحان اللہ، دیکھیں مانگا بھی تو کیا مانگا، تو یار غار ہے نا۔ دیکھیں آپ کا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو گنبد خضرا ہے، پھر وہاں سب آپ کے جتنے 4 یار ہیں، ہے نا، جی، تو ان میں سے ہی تو ہیں نا آپ بھی۔ آپ دوڑی دوڑی آتی ہیں، حضور کو تو پتہ ہے نا کہ کیا مانگنے آئی ہیں۔ تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں جب آپ مسکراتی بھی آتی ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ہو گیا مشورہ ابا جان سے، بابا جان سے، کیا مانگنا چاہتی ہو؟ تو آپ فرماتی ہیں کہ سرکار مجھے ان باتوں میں سے ایک بات بتا دیجئے کہ جو اللہ رب العزت کے اور آپ کے درمیان ہوئی۔ تو آپ نے فرمایا کہ یار غار ہے نا، مجھے پتا تھا کہ وہ کچھ اسی طرح کی فرمائش کریں گے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب میں معراج پہ تشریف لے گیا تو اللہ تعالیٰ سے جب میری گفتگو ہوئی، وہ تو کوئی نہیں سمجھ سکتا نا، لوح قرآنی، الف لام میم ہاں میم عین سین قاف نون، الف لام میم صاد ہاں میم یا سین قاف یا عین صاد قاف۔ ان میں سے ایک بات نماز کا تحفہ تھا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت سے کہہ دینا، کن سے؟ اپنی امت سے کہہ دینا کہ جو کسی کو لڑوائے گا وہ جہنم میں جائے گا اور جو ملوائے گا وہ جنت میں جائے گا۔ لیکن جاتے جاتے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مجھے بھی بتانا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتائیں گے آپ کو۔
तो फिर आप भागी भागी जाती हैं बाबा जान से, बताती हैं कि मुझे ये बताया हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 बातें। तो जब आप मुस्कुराती भी बता रही हैं ना बाबा जान के जो मिलवाएगा जन्नती और जो लड़वाएगा वो जहन्नुमी है। देखिए आज इस बात की ज़रूरत है, हमें ये बात मानना है कि लड़वाने वाले का रुतबा क्या है और मिलवाने वाले का क्या रुतबा है। जब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें हो रही हैं ना, तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो चीज़ें लाए हैं ना अल्लाह ताला की तरफ से हमारे लिए, उनमें से ये एक चीज़ है। सही। फिर आपने जब बताया ना हज़रत अपने वालिद मोहतरम को, तो आप रोने लगे। तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि बाबा जान ये तो खुशी की बात है, आप रो रहे हैं। तो आप सल्लल्लाहु ने क्या फरमाया, अब दिल थाम के सुनिएगा। बाबा जान फरमाते हैं, यारे गार फरमाते हैं कि बेटी आपने एक बात पे गौर नहीं किया, जो मिलवाएगा वो तो जन्नत में जाएगा और जो लड़वाएगा वो जहन्नुम में जाएगा। जो जहन्नुम में जाएगा वो भी तो उम्मती है ना, मैं इस बात पे रो रहा हूँ। अच्छा, कितनी गहरी बात है, कितनी गहरी बात है। आज काश हम इस बात को समझ जाएं, किसी को लड़वाने के उसमें, किसी को मिलवाने के चक्कर में जो हम लगे रहते हैं। इन बातों को हम हुजूर सल्लल्लाहु के उम्मती हैं, हम मिलादी हैं, हम नात ख़्वाह हैं, आलिमा हैं, मौल्लिमा हैं, कुरान हाफ़िज़ा हैं। तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो घराने से ताल्लुक़ है, तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन बातों में से ये बातें हैं ना जिन पे हमें अमल करना है। सही, बेशक। बातें हमारी जारी रहेंगी। नाज़रीन हलूं था नंढी साई वठी पोइ मोटी था अचूं, पोइ वरी गॾूंदासीं। जी नाज़रीन, साई खां पोइ वरी तव्हां सां गॾु आहियूं ऐं जेको आहे सो प्रोग्राम में बि असां ॻाल्हियूं शुरू कयूं। हिन खां अॻु में शबिया खां हिकिड़ो सुहिणो कलाम ॿुधूं था, पोइ वरी जेको आहे सो ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। जी शबिया, बिस्मिल्लाह कीजिए। हुज़ूर मेरी तो सारी बहार आप से है, हुज़ूर मेरी तो सारी बहार आप से है कि मैं बेकरार था, मैं बेकरार था, मैं बेकरार था, मेरा करार आप से है, हुज़ूर मेरी तो सारी बहार आप से है। कि कहाँ वो अर्ज़ मदीना, कहाँ मेरी हस्ती, कहाँ वो अर्ज़ मदीना, कहाँ मेरी हस्ती, ये हाज़री का सबब बार बार आप से है,
सबब बार बार आप से है कि मैं बेकरार था मेरा करार आप से है हुजूर मेरी तो सारी और मेरी तो हस्ती क्या है मेरे गरीब नवाज मेरी तो हस्ती क्या है मेरे गरीब नवाज जो मिल रहा है मुझे सारा प्यार आप से है जो मिल रहा है मुझे सारा प्यार आप से है कि मैं बेकरार था मेरा करार आप से है हुजूर मेरी तो सारी बहुत उम्दा, शुक्रिया बहुत बहुत शबिया, बहुत अच्छा कलाम आपने सुनाया। जी नाज़रीन, ॻाल्हि हुन हस्ती जी थी रही आहे जंहिंजो हिकिड़ो वाक़ियो मूंखे बि ईअं ज़हन में तरी आयो आहे। रिवायतूं चवनि थियूं त नबी साईं जॾहिं ताइफ़ विया हुया त तमामु घणो उन्हनि माण्हुनि जेको आहे सो दुश्मनी ॾेखारी हुई। जॾहिं त नबी उन सां गॾु ई वॾा थिया, नंढपण में हुते ई घुमिया, पर जॾहिं उन्हनि जेको आहे सो ॻाल्हि शुरू कई रब जो पैगाम ॾियण जी, ॿुधाइण जी, त माण्हू उन्हनि जा दुश्मन थी विया हुया। उनजो हिकिड़ो वाक़ियो आहे त जॾहिं उहो ताइफ़ विया हुया त उते माण्हुनि न रुॻो मुखालफ़त कई, पर नंढड़ा ॿार हुया, उन्हनि खे उन्हनि जे कढ लॻाए छॾियो ऐं ॿारनि पथरनि जो तमामु घणो उन्हनि जे मथां वसाया वसकारो कयो, जंहिंजे करे नबी साईं तमामु घणा जेको आहे सो ज़ख़्मी थी विया हुया ऐं रत तमामु घणो वहे पियो उन्हनि जो। ऐं तंहिं वक़्तु जेको आहे सो रब साईं खे बि जेको आहे सो जलाल अची वियो ऐं तमामु घणो उहो जेको आहे सो उन जिब्राइल अमीन फ़ौरन अची विया उन्हनि वटि ऐं उन्हनि चयो त ऐं नबी अलाह जा रब तूं अलाह जा नबी तूं पंहिंजो हथु मथे खणी इन्हनि जे लाइ बदुआ कर त असां ॿिन्ही जबलनि खे पाण में गॾाए छॾींदासीं, मिलाए छॾींदासीं। इहे सभु माण्हू हिन जे अंदरि अची चिभाटिजी वेंदा उहो दौरु। ऐं तव्हांखे ख़बर हूंदी त जॾहिं बि गुज़िरियल जंहिं करिया में जेकी नबी आया उन्हनि जा वाक़ियात आहिनि त उन्हनि कंहिं हिकिड़े वक़्त ते अची पंहिंजी क़ौम खां बेज़ार थी विया ऐं उन्हनि हथु खणी माना रब खे चयो त हिननि खे का सेखत मिलणु घुरिजे, रब कुझु अहिड़ो कर जो इहे सम्झनि हिन ॻाल्हि खे। ऐं उन्हनि क़ौमनि ते अज़ाब बि आया जंहिंमें जेको आहे नूह वारे तूफ़ान जो बि तव्हां ज़िक्र पढ़ंदा आहियो, ॿुधंदा आहियो। मूसा अलैहिस्सलाम जी क़ौम ते बि अज़ाब आयो हुयो। त नबी साईं हथु मथे खणी करे उन्हनि जे लाइ दुआ घुरी ऐं उन्हनि बदुआ न ॾिनी ऐं नबी कॾहिं बि कंहिंखे बदुआ न ॾेई सघंदा आहिनि, न उन्हनि ॾिनी कॾहिं। इहो हिकिड़ो वाक़ियो मूंखे ज़हन में आयो, मां चयुमि तव्हां सां शेयर कंदी हलां। गॾो गॾु अदी सलमा पाण सां गॾु आहे, उन्हनि सां ॻाल्हाईंदासीं त मक्की ज़िंदगी का कोई और ऐसा वाक़िया जो आप अभी बयान करना चाहें। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दीन फैलाने के लिए निकले तो आपसे लोगों ने यही कहा कि किसी ने कहा कि पत्थरों से कलमा पढ़वा दो,
पत्थरों ने भी कलमा पढ़कर गवाही दे दी। फिर दरख्त को इशारा किया, किसी ने कहा कि अगर आप अल्लाह के नबी हैं तो आप में कुछ कमालात हैं, तो आप दरख्त से भी इसको बुलाओ, दरख्त को, और कलमा। आपने इशारा किया कि वो जो सामने दरख्त है वो कलमा पढ़ के दिखाए। तो दरख्त झूमा खुशी में, पहले इधर हुआ, फिर इधर हुआ, पीछे हुआ, फिर आगे आया। अब कहने वालों ने ये रवायत में लिखा है कि वो अपनी जड़ें काट रहा था, लेकिन वो तो खुशी से झूम रहा था कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे बुलाया। तो वो झूमता हुआ आया, आके उसने पहले सर झुका के अदब से सलाम किया और फिर कलमा पढ़ के सुनाया। सुभान अल्लाह। फिर चांद का वाक़या हुआ कि किसी ने कहा कि अगर आप में कुछ है या आप अल्लाह के नबी हैं, कमालात हैं, तो चांद को 2 टुकड़े कर कर आपने दिखाई। ये भी नहीं कि उसी वक्त हुआ पहाड़ की जो कोहे सफ़ा वहाँ पर है, वहाँ से एक घूमा, घूम कर एक उस तरफ गया, किस तरफ गया। रवायत में लिखा है कि दुनिया के हर हिस्से में वो देखा गया मौजज़ा, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो मौजज़ा दुनिया में देखा गया कि चाँद ऊपर से ही नहीं जुड़ा, कि चाँद जब 2 टुकड़े हुआ तो वो कोहे सफ़ा से यूं राउंड करके घूम के आके फिर जुड़ा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो अल्लाह ताला ने तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ में पूरा कलाम पाक उतारा। हमें दीन मिला हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े, हमें ईमान मिला, हमें कुरान मिला, हमें रमज़ान मिले, लैलतुल क़द्र जैसी रातें मिली हमें। किन के सदक़े? नबी आखिरुज़्ज़मा के सदक़े। सुभान तो कलाम पाक ने खुद बार बार गवाही दी ना, कहीं मुज़म्मिल तो कहीं मुद्दस्सिर, तो कहीं ताहा, तो कहीं यासीन। पूरा कुरान मेरे आका सल्लल्लाहु की तारीफ़ में भरा पड़ा, बेशक पूरा कुरान, उसमें जो भी देख लें आप। तो अल्लाह करे, मेरी दुआ है कि या अल्लाह, जैसे हम इतना प्यारा दिन मना रहे हैं ना आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का, उनकी खुशी में हम झूम रहे हैं, झंडे लगा रहे हैं, और हम गलियां सजा रहे हैं, सब सजा रहे हैं, लंगर कर रहे हैं, महफिलें सजा रहे हैं, तो हम उनकी सीरत को भी अपनाएं। सही। हम लोगों से नाराज़ होना छोड़ें, जबरदस्त। हम लड़ाई झगड़े ख़त्म करें, हम दिलों को साफ़ करें, इसलिए कि जिस दिल में अल्लाह और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत है, वहाँ तो कुफ्र नहीं हो सिर्फ सकता। उम्मती कहलवाना तो काफी नहीं है ना? उम्मती नहीं कहलवाना काफी अब नहीं है। जैसे अल्लाह ताला सिर्फ रब्बुल मुस्लिमीन नहीं, वो रब्बुल आलमीन है, बेशक। वो तमाम आलम का रब है। वो ये नहीं कि सिर्फ हम मुसलमान हैं तो हम कहें जी अल्लाह हमारा है, नहीं, अल्लाह ताला हिंदू, ईसाई, सिख, चरिन परिन सबका ही रब है। सही है ना? तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे लिए कितनी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हश्र में चलते जाएंगे तो आप रोते जाएंगे, उम्मतियों को हंसाते जाएंगे, और जब आप मुस्कुराएंगे तो फूल झड़ते जाएंगे और उम्मती वो फूल चुन चुन के आपके पीछे जाते जाएंगे। वाह वाह, ज़बरदस्त, जज़ाकल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अच्छा आपने बात भी की और इसी में आपने पैगाम भी दे दिया कि सिर्फ उम्मती कहलवाना काफ़ी नहीं अमल है, करना हमें है उनकी उस पे। सीरत पे अमल करना है। सीरत। नाज़रीन, असां गॾो जेको कमल खां हिकिड़ो कलाम ॿुधूं था। जो भी मेरी हो संगे दर तुम्हारा या रसूल अल्लाह, जब भी मेरी हो संगे दर तुम्हारा या रसूल अल्लाह, बस यही है एक जीने का सहारा या रसूल अल्लाह, यही है एक जीने का सहारा या रसूल अल्लाह, और तुम ही हो बेसहारों का
یا رسول اللہ تم ہی ہو تم ہی ہو بے سہاروں کا سہارا یا رسول اللہ بس تمہیں کو ہر دکھی دل نے پکارا یا رسول اللہ تمہیں کو ہر دکھی دل نے پکارا یا رسول اللہ یہی ہے ایک جینے کا سہارا یا رسول اللہ اور شہنشاہ ہو ملک جنوں بشر اور اولیاء اللہ شہنشاہ ہو ملک جنوں بشر اور اولیاء اللہ بس تیرے ٹوکروں پہ ہے سب کا گزارا یا رسول اللہ یہی ہے ایک جینے کا سہارا یا رسول اللہ اور بروزے حشر میرے اس یقین کی آقا لاج رکھ لینا بروزے بروزے حشر میرے اس یقین کی لاج رکھ لینا کیا کہ تمہارا ہوں تمہارا ہوں تمہارا یا رسول اللہ تمہارا ہوں تمہارا ہوں تمہارا یا رسول اللہ اور بھروسہ مجھ کو پورا ہے تمہاری ذات عالی سے بھروسہ بھروسہ ہم کو پورا ہے تمہاری ذات عالی سے کہ مروں گی پڑھ کے میں کلمہ تمہارا یا رسول اللہ مروں گی پڑھ کے میں کلمہ تمہارا یا رسول اللہ جبی میرے ہو سنگے در تمہارا یا رسول اللہ سبحان اللہ بہت بہت
बहुत खूब। जी नाज़रीन, जेको आहे सो असां जेका महफ़िल अॼु सजाई हुई उन जो जेको आहे सो पुॼाणी ते पहुता आहियूं। टाइम ख़त्म थी वियो आहे प्रोग्राम जो। ऐं आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोग शामिल हुए। सुभाणे वरी तव्हां सां गॾु हूंदासीं, वरी नबी साईं जो ज़िक्र हूंदो ऐं वरी सभु जेको आहे सो इहो ई समां हूंदो। तेसि ताईं इजाज़त ॾियो। ऐं आख़िरी में पाण मरियम खां कलाम जी रिक्वेस्ट कंदासीं त साईं कलाम ॿुधाइनि। मूंखे इजाज़त ॾियो, सुभाणे वरी गॾु हूंदासीं। अल्लाह हाफ़िज़। कोई सलीका है आरज़ू का, कोई सलीका है आरज़ू का, कोई सलीका है आरज़ू का, न बंदगी मेरी बंदगी है, ये सब तुम्हारा करम है आका, ये सब तुम्हारा करम है आका, के बात अब तक बनी हुई है, ये सब तुम्हारा करम है आका। और ये शरफ बड़ा शरफ है, तेरा रुख मेरी तरफ है, ये शरफ बड़ा शरफ है, तेरा रुख मेरी तरफ है, मुझे नात ख्वाह बनाया, ये करम नहीं तो क्या है, ये सब तुम्हारा करम है आका। और किसी का एहसान क्यों उठाए, किसी को हालात क्यों बताए, किसी का एहसान क्यों उठाए, किसी को हालात क्यों बताए, तुम ही से मांगेंगे तुम ही दोगे, तुम ही से मांगेंगे तुम ही दोगे, तुम ही से मांगेंगे तुम ही दोगे, आका तुम्हारे दर से ही लो लगी है, ये तुम्हारा करम है आका, ये सब तुम्हारा करम है आका।